बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। एक तो वो वीडियो थी जो कल रात को मैंने अपलोड की थी कि महाजिरों को और अल्ताफ़ हुसैन को यहूदी कहने वाले। उसका और भी ज़ाहिर है कि ऐसा नहीं है कि एक वीलॉग में जवाब बनता है। बनता तो ये था कि तकरीबन 1 घंटे की वीडियो बनती, लेकिन ज़ाहिर है कि आप लोग उकता जाते हैं, तो इसलिए दूसरे पीस में ये जवाब दे रहा हूँ। जनाबे वाला ने कहा कि ज़मीन पे कब्ज़ा कर लें और जो मतरूका है ये क्या होता है, वो क्या होता है। तो उसी भाई को जवाब दूंगा मैं कि आप पढ़े लिखे होने का दावा तो करते हैं, लेकिन वही बात है, आप असल में ज़रा ऐसे हालात के ऊपर ज़रा सी रिसर्च करें तो आपको पता चल जाएगा कि मतरूका क्या होता है। ठीक है, जब कोई दो ममालिक के दरमियान का मामला होता है, जब ये बंटवारा होता है किसी मुल्क का, तो उसमें किस तरीके से ये सब हिजरतें होती हैं और फिर उसमें क्या क्या मामला तय होते हैं, तो आप कम अज़ कम हमारे सिंधी भाइयों को वरगलाएं नहीं। ठीक है। और बहुत सारी और भी बातें जो आज़ादी की जंग में और पाकिस्तान के क़याम में जिन्होंने किरदार अदा करने की कोशिश की थी, उनके भी ज़ाहिर चक्कर थे कि जैसे ही पाकिस्तान बना तो फ़ौरन पाकिस्तान से गद्दारियाँ भी की उन लोगों ने। ये भी आप लोगों को पता होगा, नहीं पता होगा नाम मैं नहीं बताऊंगा, गैस करें चवन्नी दूंगा। तो जब काम निकल गया, मुल्क के ख़जाने भर गए महाजरों के पैसों से, तो फिर जो एहसान फरामोशी के जो अदवार हैं वो चलना शुरू हो गए, आज तक चले जा रहे हैं। आज भी आप देख लीजिए कि कौन है अंग्रेज़ों को खुश करने के चक्कर में और उनके जूते कौन चाट रहा है। ठीक है, अल्ताफ़ हुसैन नहीं चाट रहा जूते, ना महाजिर चाट रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारी ये शान नहीं है। रही बात कि आगे अब इन चीज़ों का मकसद क्या है, इन चीज़ों का, इन व्लॉग्स का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ फ़साद मचाना था, जो आपने कोशिश की, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसको कोशिश की है कि फ़साद ना मचे। आप हो सकता है कि मैं या आप जैसे जितने भी हैं मेरे व्लॉग के कटिंग निकाल के कहें कि ये देखो इस सिंधियों के बारे में बात कर रहा है, या उनको जो है वो गलत साबित कर रहा है या उनके ख़िलाफ़ बात कर रहा है। कोई महाजिर कभी जो है वो ये बात नहीं करता कि सिंधियों को निकाल के फेंक दो यहाँ से या किसी को। तो मेरी जान, एक दफ़ा फिर वही बात करूँगा कि अगर ये सब चीज़ें होती हैं और अल्ताफ़ हुसैन इतना ज़्यादा ताकतवर कोई डॉन था, ठीक है, तो अल्ताफ़ हुसैन आज कराची में ही बैठा हुआ होता और उर्दू बोलने वालों के अलावा जो है कराची में कोई आबाद नहीं होता, और यहाँ की आबादी जो है कराची की, वो 4 करोड़ तक नहीं पहुँच जाती। ठीक है, तकरीबन 1.5 से 2 करोड़ उर्दू स्पीकिंग यहाँ पर आबाद थे, जिनमें से ज़्यादातर अब बाहर चले गए, दूसरे सूबों में चले गए, शहरों में चले गए, तो वो सब चीज़ें नहीं होती। ठीक है, ये खराफात नहीं फैलाएं, फसाद नहीं मचाएं, अल्लाह को फसादी सख्त नापसंद हैं। ठीक है ना। कभी आप जो है वो किसी के, कभी किसी के बारे में बात करते हैं, आपने इस्टेब्लिशमेंट के भी बारे में आपने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट लड़वा रही है। खुदा का वास्ता है, हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो है ना, उसको बदनाम नहीं करें। हम महाजिर जितने भी अपने इस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं, अपनी अफवाज के साथ खड़े हुए हैं। अल्ताफ़ हुसैन जो है वो भी अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ा है। उनको कोई ज़रूरत नहीं है कि वो जो है ऐसी बातें करें कि जिससे जो है वो इस्टेब्लिशमेंट को जो है वो कोई उनकी दिल आज़ारी हो। जो उनके दौर में उनके साथ हुआ, जिन लोगों ने किया, वो हमेशा उनकी बात करते हैं। मैं यहाँ उनकी वकालत नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, मैं तो कंटेंट क्रिएटर हूँ, मुझे दूसरा कंटेंट मिलेगा, मैं दूसरा कंटेंट पे बात करूँगा। ठीक है। और ये आप मेरे इसके यूट्यूब की हिस्ट्री में जाके देख लीजिएगा मैंने किन किन टॉपिक्स पे वीडियोस बनाई हैं। ठीक है ना। तो मुझे कोई लेना देना नहीं है इन चीज़ों से, लेकिन झूठ और झूठा इल्ज़ाम किसी पे लगे, वो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। कोई मज़लूम के साथ जुल्म हो रहा हो और किसी के बाकायदा तौर पे कोई हक़ तलफ़ी की जा रही हो, तो ज़ाहिर है कि हमसे बर्दाश्त नहीं होता। ठीक है, किसी सिंधी के साथ भी गलत होता है, हम आवाज़ उठाते हैं। किसी पख्तून के साथ होता है, हम आवाज़ उठाते हैं। किसी पंजाबी, किसी बलोची के साथ होता है, हम आवाज़ उठाते हैं। मेरा मुल्क वैसे ही बहुत परेशानी के हालत में है, बहुत ज़्यादा तकालीफ के दौर से गुज़र रहा है, तो इसमें मज़ीद जो है ना फ़साद नहीं बर्पा करें। ये स्टॉप सिंधी हेट वाला जो आपने एक टैग लगाया, जिसका बेसिक मकसद ये था कि मैं सिंधी हूँ। देखें, हम सिंध से बहुत प्यार करते हैं,
سندھ کے جو میں نے حالات بتائے، اب اس میں میں نے یہ نہیں کہا کہ سارے ہی سندھی، میں نے ہائی لائٹ کیا کہ کن کن لوگوں نے جو ہے وہ سندھیوں کی زمینوں کے اوپر، جو سندھی مسلمان تھے ان کی زمینوں پر، سندھی ہندو تھے ان کی زمینوں پر کس طریقے سے قبضے کیے، اور انگریزوں کو اور ہندو سامراج کو جو ہے وہ کس طرح سے خوش کیا۔ ظاہر ہے کہ اس میں سندھی مظلوم تھے، تو ان کے لیے میں نے آواز اٹھائی ہے، لیکن آپ اور آپ جیسے لوگ یہ پوائنٹ نکالیں گے، مجھے پتہ ہے کہ دیکھو اس نے سندھیوں کے خلاف بات کی ہے، کیونکہ پتہ ہے جہالت جہاں پر عام ہو تو وہاں پر یہ کیلے ضرور ہوتے ہیں۔ صحیح ہے جی۔ تو میرا یا کسی بھی مہاجر کا کوئی سندھیوں سے وہ نہیں ہے، ہاں اگر کوئی ہمارے خلاف نعرے لگائے گا تو سر پھرے لوگ جو ہیں وہ پھر اس کے کاؤنٹر میں نعرے لگاتے ہیں، جو کہ جہالت ہے۔ میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں کہ ملیں، بیٹھیں آپس میں باتیں کریں، ایک دوسرے کو سمجھیں، ایک دوسرے کو جانیں، ٹھیک ہے نا؟ آپ جیسے لوگوں کے فسادوں میں، فتنوں میں نہ آئیں، جو آپ کے جیسے جتنے بھی ہیں جو پاکستان مخالفت میں نعرے لگا رہے ہیں، ان کے اوپر آپ نے آج تک بات نہیں کی، ٹھیک ہے؟ ذرا بات کیجیے گا تو آپ کو پھر لگ پتہ جائے گا کہ کس طریقے سے آپ کو راستے میں روک روک کے آپ کو دھمکیاں ملتی ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم نے آواز اٹھائی ہے اپنے وطن کی خاطر، یہ پاکستان ٹکڑے ہونے کے لیے نہیں بنا تھا، ٹھیک ہے؟ الطاف حسین نے کبھی پاکستان توڑنے کی بات نہیں کی۔ جذبات میں آ کے اگر کسی کے بیان کا جو ہے وہ کوئی اہمیت ہوتی ہے تو آج نہ تو پیپلز پارٹی ہوتی، نہ ہی سندھ میں جو علیحدگی پسند تنظیمیں چل رہی ہیں وہ بھی نہیں ہوتی، نہ ہی نواز شریف جو ہے وہ آج ان کی حکومت ہوتی، یہ شہباز شریف وغیرہ جتنے بھی ہیں، نہ ہی آپ کا عمران خان، نہ ہی محمود خان اچکزئی، نہ ہی فضل الرحمان صاحب، نہ ہی اختر مینگل صاحب، اور وہ برفت صاحب بھی ہیں جو افغانستان میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، تو یہ سب چیزیں نہیں ہوتی۔ پاکستان کو اس کی پتہ ہے کہ پاکستان کی بدقسمتی کیا ہے؟ غداروں کے ہاتھ میں آیا ہے یہ۔ پاکستان بنا بہت اچھا ملک ہے، بہترین جگہ پہ بنا ہے، لیکن یہاں پر غداروں کی جو ہے نا وہ کمی نہیں ہے، بہت بڑے بڑے غدار بیٹھے ہوئے ہیں، جن میں سے آپ جیسے کچھ لوگ ہیں جو فساد مچاتے ہیں اور غداری، دوسروں کے اوپر غداری کے الزامات لگاتے ہیں، لیکن غداریاں خود کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو مہاجروں کو یہودی کہنا، یہ یہودی سوچ آپ کی ہے، ہندوتوا سوچ آپ کی ہے۔ آپ نریندر مودی کے کوئی مجھے لگتے ہیں، جس طریقے سے آپ نے جو بات کی ہے کہ دیکھو مسلمانوں نے، پاکستانی نے یہ کر دیا اور یوں کر دیا وہ کر دیا، آزادی کی تحریک جو تھی نا اس میں کس قدر قربانیاں دی ہیں، اس کے بعد کے کیا حالات تھے نا، وہ ذرا غور سے صحیح کتابوں میں پڑھیے گا، ٹھیک ہے؟ کچھ جیسے ہوتا ہے نا کہ یار بسوں میں چڑھ جاتے ہیں، وہ 50 روپے والی کتابیں بیچ رہے ہوتے ہیں دین اسلام سکھانے کے لیے، یہ والا گانا سننا حرام ہے، یہ والا گانا سننا حرام ہے، اس طریقے سے جو لوگ دین حاصل کر کے جو ملا بنے ہوئے بیٹھے ہیں نا، اسی طریقے سے آپ نے 50 روپے والی کتابیں پڑھ کے اور پاکستان کی ہسٹری اور ہم مہاجروں کی تذلیل کی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کل قائد اعظم کو بھی بول دیں گے یہودی ایجنٹ تھا یہ، کیونکہ جو ظاہر ہے کہ جو آپ کی طریقہ کار ہے اس سے تو یہی لگ رہا ہے۔ الطاف حسین اگر ہندوؤں سے، سندھیوں سے، ہندوؤں سے، مسلمانوں سے یا کرسچنوں سے، سکھوں سے، پنجابیوں سے، بلوچوں سے، پختونوں سے، ٹھیک ہے، کسی سے نفرت کر رہا ہوتا نا تو صرف اور صرف وہ مہاجر قومی موومنٹ پہ ہی رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ الطاف حسین ایک سوچ کا نام ہے، الطاف حسین ایک ایسے شخصیت کا نام ہے جو اس قوم کو اس اندھیرے سے نکال رہا ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو مت کریں ایسی چیزیں، نہ ہی آرمی کے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف آپ بات کریں، کیونکہ ہماری اسٹیبلشمنٹ پاگل نہیں ہے، یہ سیاست دانوں کی حرکات ہیں جس کو اسٹیبلشمنٹ کا جو ہے وہ روپ دے کے اور لوگ جو ہے اپنی اپنی بکواسیات کرتے ہیں۔ پاک فوج زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد، اسٹیبلشمنٹ زندہ باد، جے مہاجر، جے سندھی، جے الطاف حسین۔